आदाब अर्ज़ जी। आज बात करते हैं कश्मीर के बारे में, जो कि पाकिस्तान के नॉर्दर्न ईस्टर्न में मौजूद है। और इसका कुछ हिस्सा जो है पाकिस्तानी कंट्रोल कश्मीर है, और कुछ एक बड़ा हिस्सा है जो इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है, जिसको हम इंडियन डिस्प्यूटेड टेरिटरी भी कहते हैं। कश्मीर जो कि इंतहाई यूनिक जगह है, तो इसलिए इसको एक वन ऑफ द मोस्ट मिलिटराइज जोन इन द वर्ल्ड डिक्लेयर है। पहले तो इंडियन के आई थिंक 700,000 ट्रूप्स थे कश्मीर में, तो अब उसको बढ़ाकर 1 मिलियन कर दिया गया है। तो इतनी बड़े ट्रूप्स किसी जगह पे रखने की कोई ख़ास रीजंस होती हैं। पाकिस्तान की टोटल आर्मी की जो क्वांटिटी है वो इतनी नहीं है, तो यू कैन वेरी वेल इमेजिन कि इस किसी पर्टिकुलर एरिया में इतनी बड़ी आर्मी रखने की कोई ख़ास रीजंस होती हैं। इन सब बातों को समझने के लिए कोई ना कोई लॉजिक ज़रूर होता है। तो आज इस लॉजिक को समझने के लिए हम चलते हैं इन द एयर ऑफ पॉलिटिक्शन। अब सूरत हाल ये है कि वर्ल्ड वॉर 2 में ब्रिटिशर्स का बहुत ज़्यादा लॉस हुआ, तो उन्होंने कहा कि यार अब कि भाई ये सब कंटिनेंट है, यहाँ अब हमारा गुजारा नहीं, यहाँ से बोरिया बिस्तर बांधो और वापस चलते बनो। लेकिन क्या था कि ब्रिटिशर्स को वहाँ से निकलने के लिए पावर ट्रांसफ़र करनी पड़ती थी। अब पावर ट्रांसफ़र करने के लिए दो कंट्रीज़ थी, इंडिया या पाकिस्तान। तो ये उन्होंने डिसाइड करना था कि अब पावर किस फार्मूले के तहत ट्रांसफ़र करनी है। तो फार्मूला ये हुआ, मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया स्टे विद पाकिस्तान, रेस्ट विल गो टू इंडिया। जो मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया है वो पाकिस्तान के साथ स्टे करेंगे, और जिनमें हिंदू मेजॉरिटी है वो इंडिया के साथ जाएंगे। ये मैं आपको वर्ल्ड वॉर 2 की ब्रिटिशर जो रूल्स है उनके तहत जो डिस्ट्रीब्यूशन हुई थी जिस फार्मूले के तहत, वो मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। और जो प्रिंसली स्टेट होगी विद इम्पोज अराउंड 35 to 40% ऑफ द ब्रिटिश सब कंटिनेंट, दे हैव चॉइस whether they want to go with Pakistan, India, or they want to live independent। ये जो पूरा फार्मूला, जो पूरी बाउंड्री लाइन डिज़ाइन की थी, ये की थी सर रेडक्लिफ ने। अब कश्मीर वाज अ प्रिंसली स्टेट, तो ये बड़ी यूनिक प्रिंसली स्टेट थी। तो जो कश्मीरी पॉपुलेशन थी 80 to 85% दैट्स वाज मुस्लिम। लेकिन इनका जो महाराजा था, महाराजा हरी सिंह, वो ही वाज इन फिक्स ये था कि जो नीदर ही वांटेड टू गो विद इंडिया बिकॉज नेहरू वांटेड कश्मीर बी पार्ट ऑफ इंडिया। और नेहरू के तल्लुकात जो शेख अब्दुल्ला से बड़े करीबी थे, जो उस वक्त बड़े जो है ना पॉलिटिशियन से कश्मीर के। तो महाराजा हरी सिंह ने सोचा कि अगर मैं अगर इंडिया के साथ चला गया तो शेख अब्दुल्ला के नेहरू के साथ बहुत अच्छे रिलेशन है, तो मुझसे पावर जो छीन जाएगी। सो ही वाज इनसिक्योर। तो पाकिस्तान के साथ वो इसलिए नहीं जाना चाहते थे कि बिकॉज ही वाज हिंदू। तो ही साइन अ स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट विद पाकिस्तान, विच मीन्स कि हम आपके पास भी नहीं आएंगे, इंडिया के साथ भी नहीं जाएंगे। और इस स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट इन्होंने साइन नहीं किया। अच्छा, ये जो स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट है ये पाकिस्तान ने साइन कर दिया था। इन्होंने कहा कि ना हम तुम्हारे हम इंडिपेंडेंट ही सही हैं। अब हुआ ये कि अक्टूबर 1947 में जो कुछ ट्राइब्स पश्तून थे जो केपीके में, जो अब केपीके कॉल्ड होता है, वो एरिया है, उनको पाकिस्तान की तरफ से असला फराम किया गया। उन्होंने कश्मीर पर हमला कर। अब चूंकि महाराजा हरी सिंह की जो फौज थी उसकी क्वांटिटी इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो उसकी वो प्रेशराइज कर दिया गया। जहाद के नाम पर लूट मार की गई, कश्मीरी औरतों का रेप किया गया, उनसे जेवरात छीने गए, और ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन गया था। इस प्रेशर की वजह से हरी सिंह ने लॉर्ड माउंटबेटन और नेहरू को लिखा कि जो इस वक्त इंडिया के गवर्नर जनरल थे, कि भाई मुझे आकर बचाओ। उन्होंने जवाब दिया कि भाई बचाएंगे ज़रूर, लेकिन इसके लिए एक शर्त है, अगर आप इंडिया में शामिल होने के लिए राज़ी हों तो हम आपको बचाएंगे। महाराजा हरी सिंह प्रेशर में था, इन्होंने ओके किया। महाराजा हरी सिंह एक्सीड टू इंडिया ऑन 26 अक्टूबर 1947। अब मैं खुद को इंडिया में शामिल कर लूँगा। जब इन्होंने ये एग्रीमेंट किया तो इंडिया ने अपनी फ़ौज भेज दी। तो वहाँ से जो लड़ाई शुरू हुई थी, आज तक 74 ईयर्स हो चुके हैं, वो लड़ाई जारी है। इंडिया और पाकिस्तान की जो पहली वार हुई थी 1947 कंटिन्यू टिल 1948, ये कश्मीर कन्फ्लिक्ट पे ही हुई थी। उसके बाद 1965 अंटिल 1989 में भी जो कारगिल वार हुई थी वो कश्मीर के मुद्दे को लेकर ही हुई थी। दोस्तों, जब ये शराइत पे तय हो गया, जो इंडियन महाराजा थे, जो कश्मीर के प्रिंसली स्टेट के बादशाह थे, उन्होंने कुछ तय किया कि इंडियन के साथ कि मायदा इस बेस पे होगा कि कश्मीर को बाद में उनका जो हक़ खुदरादियत है वो दिया जाएगा। तो
تاکہ وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ کر سکیں کہ وہ کہاں جانا چاہتے ہیں، انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتے ہیں، پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں یا انڈیا کے ساتھ۔ تو اس وقت انڈیا کے جو لیڈر تھے جواہر لال نہرو، انہوں نے ایک کمٹمنٹ کی کہ جو کشمیر کا مستقبل ہے، کشمیر کی جو ڈیسٹنی ہے، وہ کشمیر کے لوگ ڈیسائیڈ۔ تو ڈیسائیڈ یہ ہوا کہ کشمیر میں ایک پلیب سائٹ ہوگا، مطلب ریفرینڈم ہوگا، جس کو اردو میں ہم کہتے ہیں کہ حق خود ارادیت، وہ دیا جائے گا، تو کشمیر کے لوگ ایزیلی ڈیسائیڈ کر سکیں گے وہ کیا چاہتے ہیں۔ تو اس پلیب سائٹ کا پرپز یہ تھا کہ اگر کشمیری چاہتے ہیں کہ وہ انڈیا کے ساتھ جانا چاہیں، وہ چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ جانا چاہیں، یا اگر وہ چاہتے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ رہنا چاہیں، تو ان کو بالکل پورا اختیار ہوگا کہ وہ اپنا ڈیسیژن لے سکیں۔ بعد میں UN نے بھی 1948 میں قراردادیں پیش کی یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں۔ انہوں نے کہا دی پلیب سائٹ شوڈ بی ارینجڈ، شوڈ بی ریفرینڈم ارینجڈ ان کشمیر، کشمیر شوڈ بی گیون دا لبرٹی۔ انفارچونیٹلی آج تک 74 سال ہو گئے ہیں، یعنی کہ 7.5 دہائیاں گزر چکی ہیں، نہ پلیب سائٹ ہوا، نہ ریفرینڈم ہوا، اور نہ ہی کشمیریوں کی خون ریزی بند ہوئی۔ اب جو ریسنٹلی انڈیا نے سٹیپ لیا ہے، وہ مودی اور امت شاہ کی جو فیسسٹ رجیم گورنمنٹ ہے، وہ انڈین کانسٹیٹیوشن میں 2 شق تھی، آرٹیکل 370 اور 35A۔ اب آرٹیکل 370 کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ وہ کیا تھا۔ ایکسیپٹ فار 3 ڈپارٹمنٹ، وہ کون سے تھے؟ ڈیفینس، ایکسٹرنل افیئر اور کمیونیکیشنز۔ اس کے علاوہ کشمیری گورنمنٹ سب کچھ اپنا خود ڈیسائیڈ کرے گی۔ اب 35A بڑا انٹرسٹڈ ہے۔ 35A یہ جو کشمیری گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کشمیر کے جو پرماننٹ ریزیڈنٹ ہیں وہ کون ہیں، اور کوئی بھی پرماننٹ ریزیڈنٹ نہیں ہے، نان پرماننٹ ریزیڈنٹ ہے، وہ نہ کوئی وہاں پراپرٹی خرید سکتا ہے، نہ وہاں جو جاب لے سکتا ہے، اور نہ وہاں ایجوکیشن لے سکتا ہے۔ یہ دونوں آرٹیکل 370 اور 35A یہ انڈین کانسٹیٹیوشن نے ریپیل کر دیے ہیں، مطلب انڈین کانسٹیٹیوشن سے ختم کر دیے ہیں۔ اب جب یہ آرٹیکل ختم ہو گئے تو کیا ہوا؟ ہندو وچ آر دا میجارٹی ان انڈیا، دے ہیو ٹو رائٹ ٹو گو ان کشمیر، بائی پراپرٹی، گیٹ امپلائمنٹ اینڈ ایوری تھنگ، increase their number in Kashmir where Muslim population was in majority also۔ تو جب یہ ہوا تو کشمیریوں نے سمجھا کہ ہمارے حقوق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، بہت زیادہ پروٹیسٹ ہوئے، بہت زیادہ ریزسٹنس ہوئی، بہت زیادہ شہادتیں ہوئی، تو کشمیر کو ایک اوپن پریزن بنا کے رکھا گیا۔ 2 سال پوری 1 ملین آرمی وہاں ٹروپس ڈپلائڈ کیے گئے، اور ان کو ایک اوپن پریزن بنا کے رکھا گیا، جو دنیا نے بھی دیکھا، ہیومن رائٹ واچ نے بھی، اور UN پہ ایک رپورٹ بھی پبلش ہوئی، لیکن انڈیا کو بالکل بھی اثر نہیں ہوا۔ اب میں جو بات کرنے جا رہا ہوں شاید کچھ لوگوں کو بری بھی لگے۔ کشمیری بلڈ سرکولیٹنگ ان مائی وینز، ریولٹنگ مچ از ویری گڈ، بٹ لیکن جب یہ میں نعرے سنتا ہوں کہ کشمیر بنے گا پاکستان، تو مجھ پہ ایک فیئر سچ آ جاتا ہے، خوف سا طاری ہو جاتا ہے۔ اگر پاکستان نے کشمیریوں کو صرف جعلی دعائیں دینی ہیں، اگر پاکستان کشمیر میں کوئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ نہیں اوپن کر سکتا، کشمیریوں کی ترقی نہیں چاہتے، کشمیر کی حکومت کو وہ اختیارات نہیں دیتے کہ وہ خود کوئی ڈیسائیڈ کر سکیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، وہ یہ بھی نہیں چاہتے کہ کشمیر کی گورنمنٹ خود جو کشمیر ایشو ہے وہ انٹرنیشنلائز کرے، خود وہ ہینڈل کرے، تاکہ ان کی آواز زیادہ مؤثر ثابت ہوگی انٹرنیشنل سطح پہ، تو یہ سیاسی نہریں بند کر کے آئی تھنک کشمیر کو انڈیپینڈنٹ رہنا چاہیے تھا۔ اٹ از مور بیٹر سلیوشن۔ That is the solution the Kashmiri want, and this is the pure better solution and nothing more else. I did not add any complexity in this video. I also try to explain very easily to understand everyone about Kashmir issue. So subscribe my channel and for more information video.